अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं अली ज़र तारड़। कल रात मीनार पाकिस्तान के थे मेहमान नवाज शरीफ और अवाम, और इस सब में था मसालेदार तरानों का एहतमाम। साथ ही नवाज शरीफ ने कबूतर को हाथों पे उठाया और अपनी अवाम को मोहब्बत का पैगाम सुनाया। मेरे नौजवानों, तारीख के इस मोड़ पर पाकिस्तान को मोहब्बत की ही जरूरत है। पिछले चंद सालों में जब हम अपने घर में गुत्थम गुत्था थे तो इंडिया ने कश्मीर पे गासबाना कब्जा किया और आर्टिकल 370 को हटा दिया, और इसी के साथ साथ फलस्तीन में भी तो यही हो रहा है। हम मुसलमान एक दूसरे से जुदा हैं और ना ही हम फलस्तीन की मदद कर पा रहे हैं और ना ही अपने मजलूम भाइयों की। नौजवानों, मीनार पाकिस्तान भी क्या कमाल की जगह है। अगर हम तारीख में जाएं तो हमें पता चलता है कि इसी जगह पे 1940 में करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई और मुसलमानों ने मुतालबा किया कि हमें एक अलग वतन चाहिए। आगे बढ़े तो 1999 में अटल बिहारी वाजपेयी वाघा के बॉर्डर से पाकिस्तान आए और मीनार पाकिस्तान पे आके इंडिया के पहले वजीर आजम के तौर पे मुआहदा लाहौर पे दस्तखत किए और कहा कि हम पाकिस्तान को तस्लीम करते हैं। इसी तरह 2018 में इसी जगह पे इमरान खान अपने जलसे मुनकिद किया करते थे। और शायर ने भी क्या खूबी कहा है, हाँ दिखा दे ए तसव्वुर फिर वो सुबह शाम तू, दौड़ पीछे की तरफ ए गर्दिशे अय्याम तू। कल साहिर अली बग्गा साहब को कहते सुना कि आओ फिर से संभालो नवाज शरीफ, ये मुल्क बचा लो नवाज शरीफ। ये वही साहिर अली बग्गा साहब थे जो 2017 में पीटीआई के लिए कहते थे कि होनी चाहिए इंसाफ की जीत, हो गई इंसाफ की जीत। कल भी यही था, यही पिंडाल, यही रोशनियां, यही अवाम, यही उकब में मीनार पाकिस्तान, मगर नहीं थे तो इमरान खान। जब नवाज शरीफ स्टेज पर आए तो उन्होंने मरियम नवाज, हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ के साथ अपने दोनों हाथों को बुलंद किया और एक जंजीर बनाई। ये पैगाम था उन सियासी हरीफों को जो कहते थे कि नून लीग से शीन निकलेगी या मीम निकलेगी। उनका ये इशारा वाज़े था कि नून लीग नवाज शरीफ की क़यादत में बिल्कुल मुत्तहिद है। नवाज शरीफ ने अपनी तकरीर का आगाज एक शेर से कुछ इस तरह किया, और ये शेर अवाम के लिए था। कहां से छेड़ूं फसाना, कहां तमाम करूं, वो देखें मेरी तरफ तो सलाम करूं। वैसे नवाज शरीफ साहब को उन्होंने देख भी लिया है और नवाज शरीफ के सलाम के बाद ही वो पाकिस्तान तो आए हैं। अब इमरान खान जेल की सलाखों के पीछे हैं और मैदान खुला है, जिस तरफ मर्जी जाएं, भागें और धाड़ें, कोई पूछने वाला नहीं है। उन्होंने सवाल किया कि मुझे क्यों निकाला, कौन करवा रहा था 2018 में मेरे खिलाफ धरने, मुझे क्यों निकाला, क्या मैंने मोटरवेज बनाई इसलिए, क्या सस्ती बिजली के कारखाने बनाए इसलिए, मेट्रो लाइन, ओरिएंट ट्रेन लाइन या कराची में ग्रीन बस का इफ्तिताह किया इसलिए मुझे निकाला, क्या आलमी दबाव के बावजूद मैंने एटमी धमाके किए मुझे इसलिए निकाला। अवाम के सामने सब्जियों और दूसरी अशियाए खुर्दो नोश की कीमतों का इजहार बार बार कर रहे थे, बार बार मुआवजा कर रहे थे रोटी की कीमत का, डॉलर की कीमत का, पेट्रोल की कीमत का और इसी तरह दूसरी अशिया का, कि किस तरह उनके दौर के बाद ये तमाम अशिया आसमानों को छूने लगी हैं। मुस्तकबिल का एजेंडा देते हुए मुल्की सतह पर उनके कहना था कि सबसे पहले तो अखलाकियात के जुमरे में किसी की पगड़ी नहीं उछाली जाएगी, जो कि पाकिस्तान को शायद जरूरत भी है। अगर देखा जाए तो नौजवान ही पाकिस्तान का असल असासा हैं जो इस वक्त अखलाकियात की पस्ती में गिरे हुए हैं। देखना यह होगा कि नवाज शरीफ और बिलखसूस दूसरी पार्टियां इखलाकियात की इस पस्ती से नौजवानों को कैसे निकालती हैं। नंबर 2, उनका कहना था कि हम अखराजात में कमी करेंगे और डॉलर्स को नीचे लाएंगे। इसके साथ ही महंगाई के जिनको दोबारा बोतल में बंद किया जाएगा और बेरोजगारी का खात्मा किया जाएगा। कौमी अदारों का इंतजाम बेहतर किया जाएगा और हर तरफ जो करप्शन की मारामारी है इसको कम करने में वो कलीदी किरदार अदा करेंगे। उनका कहना था कि हम ज़राअत में भी इस्लाहात करना चाहते हैं। उनका कहना था कि आईटी पावर में पाकिस्तान को आगे ले जाना चाहते हैं। ख़वातीन हज़रात, ये नहायत ज़रूरी है क्योंकि आजकल दुनिया मुकम्मल तौर पर ऑनलाइन हो चुकी है और भारत, हमारा पड़ोसी मुल्क, आईटी के मैदान में एक बादशाह की हैसियत रखता है। आईटी के मैदान में वो पूरी दुनिया पे छा चुका है और पाकिस्तान को इसकी अशद ज़रूरत है कि वो आईटी के मैदान में आगे जाए। नौजवानों को हुनरमंद बनाना होगा। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि ख़वातीन के लिए भी हम इस्लाहात करेंगे और उनको पाकिस्तान का एक हुनरमंद शहरी बनाएंगे।
ایک اور ضروری بات جو انہوں نے کی، انہوں نے کہا کہ ہم سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں۔ میرے نوجوانوں، یہ نہایت ضروری ہے۔ دیکھنا ہوگا کہ عمران خان کو جیل کی سلاخوں سے پیچھے کیسے ساتھ ملایا جا سکتا ہے۔ اس لیے ساتھ چلنے کے لیے تمام پارٹیوں کو اور بالخصوص عمران خان کو اور ان کے حامیوں کو یہ باور کرانا ضروری ہے کہ ہم ملک کی ترقی کے لیے آئے ہیں اور عمران خان کو ان مقدموں سے باہر نکالنا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نوجوان عمران خان کے حامی اس وقت جیلوں میں پڑے ہیں ان کے لیے کیا اقدامات کرتے ہیں، یہ دیکھنا بہت ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ہی اور ان تمام عوامل کو ساتھ لے کر ہی پاکستان کو ترقی کی راہ پہ گامزن کیا جا سکتا ہے اور سب کو ساتھ ملایا جا سکتا ہے۔ بین الاقوامی سطح پر اپنے ایجنڈے کا اعلان کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ہمیں ایک آزاد خارجہ پالیسی بنانی ہے جس میں ہمسایہ ممالک اور عالمی دنیا کے ساتھ اچھے تعلقات استوار کرنے ہیں۔ ان کا پاکستان آتے ہی انڈیا کو یہ پیغام دینا ہے کہ صرف نواز شریف ہی تمہارے ساتھ بات چیت کے ذریعے پانی اور کشمیر جیسے مسائل حل کر سکتا ہے اور معاشی طور پہ بھی دونوں ممالک آگے جا سکتے ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر مشرقی پاکستان الگ نہ ہوا ہوتا تو آج تک مشرقی پاکستان سے لے کے انڈیا سے ہوتے ہوئے پاکستان اور یہاں سے مڈل ایسٹ اور آگے یورپ تک اقتصادی راہداری بن چکی ہوتی اور معاشی میدان میں یہ خطہ بہت آگے چلا جا چکا ہوتا۔ اور اسی طرح انہوں نے کہا کہ 1999 میں اگر اٹل بہاری واجپئی پاکستان آئے تھے تو یہ معاہدہ تب بھی ہو سکتا تھا، تب بھی وقت تھا کہ ہم آگے جاتے، لیکن پھر کارگل ہوا اور یہ سب ملیا میٹ ہو گیا۔ اسی طرح انہوں نے کہا کہ 2018 میں اگر میری حکومت نہ گرائی ہوتی تو میں G20 میں پاکستان کو اب تک شامل کر چکا ہوتا۔ میرے عزیز ہم وطنوں، سوال یہ ہے کہ G20 کیا ہے؟ جھنڈے گننے، کرسیاں گننے، عوام آگے زیادہ تھی یا پیچھے کم تھی، یہ گننے کی بجائے آپ کا سوال ہونا چاہیے کہ G20 کیا ہے، اس کا اشارہ کس طرف ہے، عالمی سطح پر کیا گیمز اور پلانز کھیلے جا رہے ہیں۔ تو آپ کو میں بتاتا چلوں کہ 9-10 ستمبر 2023 کو G20 کا 18واں اجلاس انڈیا میں منعقد ہوا، جس میں امریکہ، کینیڈا، سعودی عرب اور ترکی جیسے 21 ممالک شامل ہیں، اور انہوں نے ایک معاشی روٹ کا پلان تیار کیا ہے جس میں پاکستان تو شامل نہیں ہے لیکن انڈیا ہے، اور یہ روٹ انڈیا سے ہوتا ہوا دبئی، سعودی عرب، ترکی اور آگے یورپ میں داخل ہوگا۔ یہ پلان 2023 میں تجویز دیا جا رہا ہے G20 میں۔ اگر مشرقی پاکستان الگ نہ ہوتا تو 1971 سے پہلے، اور اگر کارگل نہ ہوتا تو اٹل بہاری واجپئی جب 1999 میں پاکستان آئے تھے تبھی یہ روٹ بن سکتا تھا اور آج ہم کسی اور ہی مقام پہ کھڑے ہوتے۔ لیکن وہ کیا ہے نا کہ ہماری قوم کو عادت ہے 100 پیاز بھی کھائیں گے اور 100 لتر بھی، اور اسی طرح ایک اور پنجابی مقولہ ہے جو ہماری قوم پہ بالکل سچ ثابت آتا ہے کہ جتھوں دی کھوتی اوتھے آ کھلوتی۔ یہ کام 1971 یا 1999 میں ہو سکتا تھا لیکن نہ ہونے پایا، اور آج 2023 میں ہم وہی کرنے کے چکروں میں ہیں، کیونکہ پاکستان کی بقا اور خطے کی بقا اسی بات میں ہے کہ تمام ممالک آپس میں باہمی بھائی چارے اور معاشی پلان کے ساتھ آگے بڑھیں، اور یہی ہر اس 25 سال کے نوجوان کو سوچنا چاہیے کہ اگر 1999 میں یا 1971 میں ہم غدار غدار اور چور چور کے نعرے نہ لگاتے اور یہ روٹ بن جاتا تو اقتصادی طور پر یہ خطہ کتنا آگے جا چکا ہوتا۔ آج ہر 25 سالہ نوجوان جو باہر کے ممالک میں مزدوریاں کرنے جا رہا ہے وہ اپنے ماں باپ، بہن بھائیوں اور بیویوں کے پاس ہوتا اور یہاں پہ پاکستان میں کام کاروبار کرتا اور خوشحال ہوتا۔ لیکن ہمیں تو شوق ہے ہر کسی کو غدار کہنے کا، ہر کسی کو چور ڈاکو لٹیرا کہنے کا۔ ہمیں یہ نہیں منظور کہ کسی کے ساتھ چل کر آگے بڑھیں اور اس ملک کا سوچیں۔ ہر کسی کو اپنی انا کی تسکین چاہیے۔ میرے پاکستانیوں، ہمیں اگر آگے بڑھنا ہے تو اس سوچ کو ترک کرنا ہوگا۔ سب کو ساتھ لے کر اور سب کو ملا کر ہی آگے بڑھنے میں پاکستان کی ترقی اور خوشحالی ہے۔ آخر میں نواز شریف نے فلسطین کا جھنڈا لہرایا اور فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا اور عالمی برادری سے یہ اپیل کی کہ فلسطینیوں کو ان کا حق دیا جائے۔ نوجوانوں، یہ بھی بات قابل غور ہے، ہم صرف التجا ہی کر سکتے ہیں کیونکہ پیسوں کے بغیر صرف التجا ہی کی جا سکتی ہے، مدد نہیں کی جا سکتی۔ مدد کرنے کے لیے بھی معاشی طور پہ تگڑا ہونا پڑتا ہے، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا پڑتا ہے، تب بھی اپنے مظلوم مسلمان بھائیوں کی مدد کی جا سکتی ہے، وگرنہ صرف یکجہتی کے نعرے ہی لگ سکتے ہیں۔ آخر میں یہی کہوں گا، انداز بیاں گرچہ شوق نہیں ہے، انداز بیاں
گرچہ شوق نہیں ہے شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ بہت شکریہ، لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔